अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है, अपने लेक्चर मिस नहीं करना चाहिए। स्टार्ट करते हैं। द रिसेंट 3 डे पश्तून कौमी जिरगा इन जमरद। जमरद में एक जिरगा हुआ जो कि 3 दिन जारी रहा। जिरगा यानी हम कह सकते हैं ये KPK में जो पश्तून है ना, वो क्या करते हैं, वो जिरगा मुनक़िद करते हैं। जो उनके बड़े हैं, जो उनके एल्डर्स होते हैं ना, वो फैसले करते हैं। वहाँ के जो भी इम्पोर्टेंट फैसले होते हैं, या हम कह सकते हैं कि वो उनकी अपनी इताअतें होती हैं। ठीक है, ये उनके कल्चर में इम्बेडिड है। ये चीज़ उनके कल्चर में है कि वो क्या करते हैं, जिरगा मुनक़िद करते हैं। जो भी फैसले होते हैं ना, वो उनके बड़े करते हैं। इसी को हम जिरगा कहते हैं। अब वो जो जिरगा है जो 3 दिन रहा जमरत के अंदर, was a reflection of the anguish of people। रिफ्लेक्शन उर्दू में इसका मतलब होता है अक्कासी, यानी कि वो जो जिरगा है वो उसने अक्कासी की, या वो उसने रिप्रेजेंट किया। ठीक है ना, ये हम कह सकते हैं was a representation of the anguish of people। एंगिश होता है उर्दू में जहनी अजियत, इंतहाई तकलीफ। अब वो जो जिरगा है उसने अक्कासी की, लोगों की तकलीफ की, लोगों की सफरिंग की, पेन की, सोरो की, ग्रीफ की। अब देखें, अगर आप ने टेंसेस इस तरह से सीखे हैं ना कि जिसके एंड में था थी आता है तो वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस होता है। अगर मैं इसी तरह से इसको ट्रांसलेट करूं तो किस तरह से होगा, वाज अ रिफ्लेक्शन ऑफ द एंगिश ऑफ पीपल। फिर इस हम क्या कहेंगे, वो जो जिरगा था वो अक्कासी करता था लोगों के, यानी कि दुखों की, तकलीफ की। क्या मतलब, मज़ा नहीं आया। अगर मैं इस तरह कह दूं कि वो जो जिरगा था वो लोगों की दुखों की उसने लोगों की दुखों की अक्कासी की, तो ये बेस्ट बैठता है। बात यह है कि जनाब जो था थी इस तरह की जो निशानियाँ होती हैं ना, ये आपको कहीं ना कहीं स्टक कर देंगी और आप इंग्लिश सीख नहीं सकेंगे। आपने ये जहन में रखना है कि देखें, पास इंडेफिनिट टेंस हम यूज़ करते हैं पास कंप्लीटेड एक्शंस के लिए। बात खत्म होगी। अभी जो जिरगा था ये मुनकिद हुआ था। ठीक है, अब ये जो मुनकिद हुआ था, अब हम था को नहीं देख रहे, ये कि ऐसा एक्शन था जो पास्ट में हुआ है। उसके लिए हमने क्या किया, हमने सिंपली वाज वर्ड लगाया, क्योंकि हमारे पास आगे वर्ब नहीं है। रिफ्लेक्शन कोई वर्ब तो नहीं है ना, तो इसीलिए हमने वाज वर्ड लगा दिया एज ए हेल्पिंग वर्ब। क्योंकि आपको पता है ना, सेंटेंस में अगर वर्ब ना हो तो सेंटेंस नहीं बन सकता। सब्जेक्ट ना हो सेंटेंस बन जाएगा, ऑब्जेक्ट ना हो सेंटेंस बन जाएगा, अगर वर्ब ना हो सेंटेंस नहीं बनेगा। तो इसीलिए हमने ये हेल्पिंग वर्ब डाला है। वाज अ रिफ्लेक्शन ऑफ द एंगिश ऑफ पीपल। वो जो जिरगा था वो उसने अक्कासी की लोगों की दुख की, पेन की, सफरिंग, सॉरो और ग्रीफ की, उसने अक्कासी की। हु हैव सफर्ड, अब ये लोगों के बारे में ही बात की जा रही है कि लोगों ने बर्दाश्त किया। सफर इसका मतलब होता है तकलीफ में मुब्तला होना, दुख झेलना, बर्दाश्त करना, सहना। उन्होंने सहे, दुख सहे, तकलीफ झेली। इन्हें कॉन्फ्लिक्ट, वो जो कॉन्फ्लिक्ट था, वो जो जंग थी, वो जो तनाज़ा था, इख्तलाफ था, उसमें दैट हैज रेवेज्ड। अब इसी कॉन्फ्लिक्ट की बात की जा रही है कि जिसने, यानी कि रेवेज का मतलब होता है तबाह करना, जिसने तबाह कर दिया। यहाँ पर हम डिवास्टेट भी लगा सकते हैं, लेकिन ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है तो हम डिवास्टेट की थर्ड फॉर्म लगाएंगे, डिवास्टेटेड। दैट हैज डिवास्टेटेड केपी फॉर ओवर 2 डिकेड्स, 20 सालों से भी ज्यादा जिसने केपी को तबाह किया। लेक्चर तो काफी लंबा होने जा रहा है, लेकिन ये बेहतर है आपको इस तरह से समझाना। आगे चलते हैं, यहाँ से देखें। Thousands of people have been killed and by some estimates millions have been displaced। दोनों साइडों पर जनाब आला हमारे पास प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है। कैसे पता लगा हमें, देखें, हैज हैव के दरमियान में अगर बीन आ जाए फिर थर्ड फॉर्म आ जाए तो समझ जाइएगा कि ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है। यस, पैसिव की निशानी ये है कि उसमें हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होती है। अच्छा जी, अब बात हो रही है थाउजेंड्स ऑफ पीपल हैव बीन किल्ड। अब देखिए, पैसिव वॉइस हम उस वक्त यूज करते हैं जब हमें पता नहीं होता कि वो एक्शन किसने किया है, या हमें पता होता है लेकिन हम जस्ट मेंशन करना जरूरी नहीं समझते। दो कंडीशन होती हैं। वो बता रहे हैं कि जी हजारों लोग मारे गए, किसी के हाथ से मारे गए। अंडरस्टूड, किसके हाथ से, जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ उसके नतीजे में हजारों लोग मारे गए। एंड बाय एस्टिमेट्स, और कुछ एस्टिमेट्स यानी कुछ जराये से पता ये चला है, जहाँ से एस्टिमेट्स लिए हैं, मिलियंस हैव बीन डिस्प्लेस्ड,
ڈسپلیس ہوتا ہے بے گھر کر دینا، یعنی کہ یہاں ہم لگا سکتے ہیں ڈس لوکیٹ۔ اب یہاں پر دیکھیں، اور لاکھوں ایسے تھے جن کو جو بے گھر ہو گئے۔ یس، آگے دیکھیں، they have been the victims of violent militancy as well as military operations۔ victims ہوتا ہے مظلوم، یعنی کہ کسی کا نشانہ بن جانا یا شکار بن جانا۔ یس، they have been victims of violent militancy، اب وہ شکار بن گئے کس چیز کا؟ violent militancy کا، as well as military operations کا بھی۔ ایک طرف تو وہ تھے نا، پہلے تو violent militancy کو ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، پھر آگے چلتے ہیں۔ دیکھیں، وائلنٹ ملیٹنسی کا مطلب یہ ہے کہ سم گروپس یوز فورس اور اٹیک ٹو فلفل دیئر ایکسٹریم پولیٹیکل اینڈ ریلیجیس بلیفس۔ یس، یہ وہ ملیٹنٹ ہوتے ہیں، وہ جنگجو ہوتے ہیں جو وائلنٹ ایٹیٹیوڈ یا وہ والا راستہ اختیار کرتے ہیں جس میں وہ ان کے جو بھی ایکسٹریم قسم کے ریلیجیس یا پولیٹیکل جو بلیف ہوتے ہیں نا، ان کو فلفل کرنے کے لیے وہ اٹیک کرتے ہیں، حملہ کرتے ہیں۔ یس، ایک تو وہ جو وکٹم تھے، وہ جو مظلوم تھے، دے ہیو بین دا وکٹمس، ایک تو وہ مظلوم بنے، وہ نشانہ بنے وائلنٹ ملیٹنسی کا، اور ساتھ ہی ملٹری آپریشن کا۔ آگے دیکھیں، a whole generation has grown up in the midst of destruction and dislocation۔ دیکھیں جی، گرو اپ اس کا مطلب ہوتا ہے جوان ہونا، بڑھنا، تو پرورش پانا بھی کہہ سکتے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک پوری کی پوری جنریشن جوان ہو گئی ان دا midst آف ڈسٹرکشن، یہ جو ڈسٹرکشن، یہ جو تباہی ہوئی، یہ جو ڈسلوکیشن ہے، یہ لوگ ادھر سے دوسری جگہ چلے گئے، اپنے گھر بار چھوڑ دیے۔ یس، اب اسی درمیان میں ایک پوری کی پوری جنریشن جوان ہو گئی۔ دا bitterness was palpable at the جرگا۔ bitterness اس کا مطلب ہوتا ہے تلخی، شدید غصہ اور ناراضگی۔ palpable اس کا مطلب ہے واضح، یعنی کہ ویزیبل، نوٹیسیبل۔ وہ جو جرگا کے اندر جو غصہ تھا، وہ جو ناراضگی تھی، وہ واضح تھی، وہ نوٹیسیبل تھی، وہ ویزیبل تھی۔ آگے دیکھیں جی، دا اسٹیٹ انیشیلی، انیشیلی ہوتے ہیں شروع میں جو اسٹیٹ ہے نا، جو حکومت ہے، ٹرائی ٹو کلیمپ ڈاؤن آن اٹ۔ کلیمپ ڈاؤن کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کسی چیز کو جبرانا یا سخت طریقے سے دبانا یا روکنا، یعنی کہ ٹو ٹیک اسٹرکٹ ایکشنز ٹو اسٹاپ اور کنٹرول سم تھنگ۔ اب گورنمنٹ جو تھی نا، اس نے شروع میں بڑے اسٹرکٹ ایکشن لیے۔ جسٹ ڈیز بفور دا جرگے سے کچھ دن پہلے، دا فیڈرل گورنمنٹ پروسکرائب دا پی ٹی ایم۔ پروسکرائب کیا ہوتا ہے؟ ممنوع کر دینا، یعنی کہ گورنمنٹ کی طرف سے کسی پارٹی کو منع کر دینا کہ جناب اعلیٰ یہ پارٹی نہیں بن سکتی، یہ گروپ، اس نام سے جو بھی گروپ ہے، اگر وہ کوئی کام کرے گا تو گورنمنٹ اس کے خلاف ایکشن لے گی۔ اس کو بین کر دیا ایکچولی پی ٹی ایم کو گورنمنٹ نے اس جرگا سے کچھ دن پہلے، ڈکلیئرنگ دا گروپ اینڈ آرگنائزر اینٹی اسٹیٹ۔ وہ جو گروپ تھے، وہ جو آرگنائزر تھے، ان کو ڈکلیئر کر دیا کہ وہ اسٹیٹ کے دشمن ہے، اینٹی اسٹیٹ ہے۔ although اگرچہ the ban on the jirga was lifted on the intervention of the provisional government at the 11th hour۔ اچھا جی، اب ہوا کیا؟ وہ جو بین لگایا گیا تھا جرگا کے اوپر، اسے ختم کر دیا جب انٹروین کیا پروویژنل گورنمنٹ نے، جو صوبائی گورنمنٹ نے، اس نے انٹروین کیا۔ تو اس وقت کیا ہوا؟ جو بین تھا جرگا کے اوپر، وہ ختم کر دیا گیا ایٹ دا 11th hour، بالکل آخری ٹائم پر۔ یس، the restrictions resulted in the event hardly being reported in the mainstream media۔ mainstream media یعنی کہ وہ میڈیا ہو گیا جن کی ریچ زیادہ ہوتی ہے، جیسے کہ جیو نیوز ہو گیا، اے آر وائی ہو گیا، تو ان کی ریچ زیادہ ہے، ان کو لوگ زیادہ دیکھتے ہیں، یہ مین اسٹریم میڈیا ہے۔ اور باقی اس طرح کے جتنے بھی میڈیا ہیں وہ سارے، اب وہ جو ریسٹرکشنز تھی ریزلٹڈ ان دا ایونٹ، جو ایونٹ پر لگائی گئیں، وہ مین اسٹریم میڈیا میں تقریباً ان کو رپورٹ نہیں کیا گیا، ٹھیک ہے، ان کی رپورٹنگ تقریباً مسنگ تھی۔ اوکے ہو گیا، چلیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تھینک یو۔